सुप्रीम कोर्ट ने हुकूमत की नैब कानून में तरमीम बहाल कर दी। नैब तरमीम कलअदम करार देने के खिलाफ इंफ्रा कोर्ट अपीलें मंजूर। सुप्रीम कोर्ट ने बानी पीटीआई के हक में फैसला मुस्तरद कर दिया। चीफ जस्टिस काजी फाइजीसा ने फैसला पढ़कर सुनाया। फैसले में कहा गया है कानून साजी को हर सूरत बरकरार रखना चाहिए। जस्टिस अतहर मिनल्ला और जस्टिस हसन अजहर रिजवी ने इजाफी नोट तहरीर किए। सुप्रीम कोर्ट ने बानी पीटीआई की दरख्वास्त मंजूर करते हुए नैब तरमीम की 10 में से 9 को कलअदम करार दिया था, जिसके खिलाफ हुकूमत और मुतासरा फरीकैन ने इंफ्रा कोर्ट अपीलें दायर की थीं। सुप्रीम कोर्ट के 5 रुकनी बेंच ने हुकूमत की अपील पर 6 जून को फैसला महफूज किया था। सितंबर यौम दिफा और शहदा तजदीद अहद वफा के दिन मिली जोश व जज्बे से मनाया जा रहा है मज़ार क़ायद पर गार्ड्स तब्दीली की पुरवकार तकरीब। पाकिस्तान एयरफोर्स के कैडेट्स ने गार्ड्स के फ़राइज़ संभाले। मेहमान खुसूसी एयर वाइस मार्शल शहरियार खान ने कहा दुश्मन हमारी अमन पसंदी को कमज़ोरी ना समझे, पाकिस्तान महफूज हाथों में है। कोर कमांडर कराची लेफ्टिनेंट जनरल बाबर इफ्तिखार ने भी मज़ार क़ायद पर हाजिर दी। फूल रखे, फातह खानी की और तासुरात कलमबंद किए। नेवल हेडक्वार्टर्स इस्लामाबाद में यादगार शहदा पर तकरीब। मेहमान खुसूसी वाइस चीफ ऑफ द नेवल स्टाफ वाइस एडमिरल अवैस अहमद बिलग्रामी, पाक बहरिया के ऑफिसर्स, चीफ पेटी ऑफिसर्स, सेलर्स, शहदा के अहले खाना भी शरीक हुए। वाइस एडमिरल अवैस अहमद बिलग्रामी ने यादगार शहदा पर फूल रखे और शहदा के दर्जात की बुलंदी और मुल्क की सलामती के लिए दुआ की। यौम दिफा और शहदा पर सदर मुमलिकत, वज़ीर आज़म और अस्करी क़यादत का पैगाम। सदर जरदारी ने कहा गाजियों और शहदा को खिराज अक़ीदत पेश करते हैं। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा यौम दिफा हमारे दिफा और इस्तिक़लाल की अलामत बन चुका है। सर्विसेज चीफ्स के पैगाम में कहा गया यह दिन कौम के नाकाबिल तस्ख़ीर अज़्म और गैर मुतज़लज़ल जज्बे की जिंदा मिसाल है। आज हम अपने बहादुर सिपाहियों की बहादुरी और कुर्बानी को खिराज तहसीन पेश करते हैं। रवायती दहशत गर्दी के बरक्स डिजिटल दहशत गर्दी ज़्यादा खतरनाक और पेचीदा है। यौम दिफा पाकिस्तान पर आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर का पैगाम। कहा आज के दिन अफवाज ने दुश्मन के नापाक अज़ाइम खाक में मिलाए थे। शहदा हमारे लिए मुकद्दम है। शहदा और उनके अहले खाना की हुर्मत और हिफाजत की जिम्मेदारी बतरीक़ एहसन अंजाम देना जानते हैं। ईमान, तक़वा और जिहाद फ़ी सबीलिल्लाह दुश्मनों से निमटने के लिए हमारा बड़ा हथियार है। कानून नाफिज करने वाले इदारों की काबिशों से आज पाकिस्तान महफूज है। यौम दिफा शहदा पर मेजर शबीर शरीफ शहीद, सवाद मोहम्मद शहीद, कैप्टन कर्नल शेर खान शहीद, निशान हैदर के मज़ारात पर तकारीब का अहतमाम। फूल रखे गए। कोयटा में वज़ीर आला बलूचिस्तान सरफराज बुगटी और कोर कमांडर लेफ्टिनेंट नसीम अहमद की यादगार शहदा पर हाजिरी। लाहौर में वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज ने यादगार शहदा पर हाजिरी दी। यादगार शहदा पर फूल रखे और फातह खानी की। यौम दिफा और शहदा की मरकजी तकरीब रात 8 बजे GHQ में होगी। चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल सैयद आसिम मुनीर, आला सिविल और अस्करी क़यादत और दीगर मुअज़्ज़िज़ीन शिरकत करेंगे। कारसाज हादसे के फरीकैन के दरमियान मामला तय पा गए। निताशा की जानिब से जांबाग अफराद के लवाहिकीन को दियत अदा की जाएगी। पे ऑर्डर की कॉपी आज अदालत में पेश की जाएगी। जांबाग इमरान आरिफ और आमना आरिफ के वुरसा ने हलफनामा तैयार करवा लिया। वुरसा की जानिब से मुलजिमा की दरख्वास्त जमानत पर NOC भेजकर जमा करवाया जाएगा। हलफनामे में कहा गया है कि हादसा जानबूझकर नहीं किया गया, बगैर किसी दबाव के नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट दे रही हैं। मुलजिमा को जमानत देने पर कोई एतराज नहीं होगा। PTI रहनुमा अजहर मशवानी के 2 गुमशुदा भाई रात 2 बजे घर पहुंच गए। अजहर मशवानी ने एक्स पैगाम में भाइयों की वापसी का बताया। मजहर मशवानी और जहूर मशवानी बाजियाबी का केस इस्लामाबाद हाई कोर्ट में ज़ेर समाअत है। इलेक्शन कमीशन ने इंट्रा पार्टी इलेक्शन केस में PTI की 4 मुतफरिक दरख्वास्तें मुस्तरद कर दी। इलेक्शन कमीशन के दायर इख्तियार पर PTI का एतराज और इल्तवा की दरख्वास्त मुस्तरद। PTI को पार्टी ऑफिस से ली गई दस्तावेजात की
واپسی کے لیے عدالت سے رجوع کرنے کی ہدایت۔ فیصلے میں کہا گیا ہے الیکشن ایکٹ کے تحت قانونی تقاضوں کا جائزہ لینا اور سرٹیفکیٹ کے اجرا کے حقائق دیکھنا کمیشن کی ذمہ داری ہے۔ وزیر داخلہ محسن نقوی کہتے ہیں جو بھی شخص یا تنظیم ریاست کے خلاف بندوق اٹھائے گا وہ دہشت گرد ہے۔ موقع دے رہی ہیں ریاست آئین اور قانون کو مانے اور ہتھیار ڈال دیں، یہ ہمارا مشترکہ پیغام ہے۔ دہشت گردی کے خلاف ہے، ریاست کے ریٹ کو ماننا پڑے گا۔ یوم دفاع الشہداء کے موقع پر سروسز چیف چیئرمین JCAC اور مسلح افواج کا خصوصی پیغام۔ یہ دن قوم کے ناقابل تسخیر عزم اور غیر متزلزل جذبے کی زندہ مثال ہے۔ آج ہم اپنے بہادر سپاہیوں کی بہادری قربانی کو خراج تحسین پیش کرتے ہیں۔ 59 سال پہلے افواج پاکستان نے فیصلہ کن انداز میں دشمن کے مذموم عزائم کو ناکام بنایا۔ شہدائے وطن کی قربانی کو کبھی فراموش نہیں کیا جائے گا۔ ہم قانون نافذ کرنے والے اداروں کے ساتھ مل کر وطن کے دفاع کے لیے تیار ہیں۔ نیول ہیڈ کوارٹرز اسلام آباد میں یادگار شہداء پر یوم دفاع کی مناسبت سے پروقار تقریب۔ وائس چیف آف دی نیول اسٹاف وائس ایڈمرل اویس احمد بلگرامی تقریب کے مہمان خصوصی۔ تقریب میں پاک بحریہ کے آفیسرز، چیف پیٹی آفیسرز، سیلرز، شہداء کی فیملیز کی شرکت۔ ہم اپنے تمام شہداء اور ان کی قربانیوں سے بخوبی واقف ہیں اور آج اس موقع پر ہم نے شہداء ان کے لواحقین کو سلام پیش کرتے ہیں۔ ہمارا فرض ہے کہ ہم ان قربانیوں کو یاد رکھیں اور اپنی فوج اور اپنے پاک وطن سے محبت کریں۔ یہ ہماری پاک فوج اور ہماری شہداء ہی قربانی ہے جس کی وجہ سے ہم اپنے گھروں میں محفوظ ہیں۔ 6 September, those brave heroes who gave up everything for our freedom, we salute them. Their courage forever unites us. پاک فوج زندہ باد، پاکستان پائندہ باد۔ پاک فوج کے غازی اور شہداء ہمارا شان۔ یوم دفاع اور شہداء کے موقع پر پاک فوج کی لازوال قربانیوں کو خراج عقیدت۔ APS کے طلباء کا کہنا تھا پاک فوج ہماری پہچان ہے، دہشت گردی کے اس جنگ میں ہم پاک فوج کے ساتھ ہیں۔ DI خان کے عوام کا بھی شہداء کو خراج عقیدت۔ بچوں، بڑوں اور نوجوانوں نے پاک فوج کے شانہ بشانہ کھڑے رہنے کا عزم دہرایا۔ شمالی وزیرستان میں اسکول کے بچوں کا وطن پر جان نچھاور کرنے والوں کو خراج تحسین۔ بچوں نے پاک فوج کے قبائلی علاقوں میں تعلیم کے لیے کاوشوں کو سراہا۔ لاہور میں میجر سمس راؤف شہید تمغہ بصالت کی قبر پر سلامی۔ تقریب میں سردار اشم سنگھ اور بشپ آف لاہور کامران ندیم سمیت مسیحی برادری کی شرکت۔ طلباء نے احساس پر قومی ترانہ اور ملی نغمہ پیش کر کے حاضرین کے دل جیت لیے۔ یوم دفاع اور شہداء کے موقع پر لاہور کینٹ میں غازیان ڈوگرئی کی یادگار پر تقریب۔ پاک فوج کے چاق و چوبند دستے نے سلامی دی۔ تاجر اور صحافی برادری کی جانب سے بھی غازیان ڈوگرئی کی یادگار پر پھولوں کی چادریں چڑھائی گئیں۔ اور ARY نیوز کا یوم دفاع پر شہیدوں اور غازیوں کو سلام۔ یادگار شہداء کراچی سے رات 11 بجے وسیم ودامی کا خصوصی پروگرام۔ بہادر سپوتوں کے اہل خانہ سے کریں گے ان لمحات کا ذکر جو انہیں ہمیشہ کے لیے امر کر گئے۔ اہل خانہ سے شیئر کریں گے وطن پر جان قربان کرنے والوں کی یادیں۔ ARY نیوز اور ISPR کی مشترکہ پیشکش۔ 4 بجے لائن آف کنٹرول سے خصوصی ڈاکیومنٹری دیکھیں ہمارے جوان کیسے بنتے ہیں دشمن کے سامنے چٹان۔ 6 ستمبر کی صبح 9 بجے سے باخبر سویرا یوم دفاع اسپیشل۔ واگا بارڈر سے سجایا گیا ملی نغموں کا پروگرام۔ اقرار الحسن اور ہارون رفیق نے میزبانی کی، ذیشان علی نے لہو گرمایا۔